इतिहास ना शुणिले डर लगे ना डर लगे स्वाभाविक कारण आपण मैंने पूर्वर मतलब शुणीस कि इतिहास घोषा इतिहास को रट्टा मार्च इतिहास किसी लजिक नहीं कहि क्यों मैंने आपन को यहाँ कहते हैं मे भी से भूल हो पारे कारण मो मतर इतिहास घोषि पाठ नुहे इतिहास जीवार पाठ इतिहास को देखार अच्छे जो तो आप इतिहास को भिजुआलाइज करदे आप अतीत को भिजुआलाइज करदे से इतिहास गोटे स्टोरी हो আউ ইতিহাস গোটেই ষ্ট'ৰি কিন্তু দুখৰ বিষয় কি আমি ষ্ট'ৰিটো বৰ্ণনা কৰি পাৰ নে যায় আমাক ঘোষা পাৰুছে যেতিবা আইমা কাহণী কয় সেইবাবে কিছু ঘোষাৰ আৱশ্যকতা ৰ না তাৰ ইতিহাস ক'ৰপৰাই ঘোষিচোন ইতিহাস সেইভাৱে গোটেই ষ্ট'ৰি যাহাৰ আমাৰ অতীতৰে ঘটি চাৰিছে তো না কে পঢ়িবাৰে ভুল ৰি আমাৰ পঢ়িবি ন কে ৰ আপোনাৰ ইতিহাস সৈতে দৃঢ় সম্পৰ্ক বনাই আপোনালোকৰ ইতিহাস ভাল কৰিব দায়িত্ব মোৰ

হ্যালো স্বাগত করছি আপনার এই চ্যানেল ভারতীয় তো আজ আমি দশম শ্রেণীর পিল প্রথম অধ্যায়ে আছে ভারতীয় জাতীয় আন্দোলন প্রথম পাঠ পড়া যা ভারতীয় জাতীয় আন্দোলন গান্ধীজী আবিভাব অর্থাৎ আমার যে যে আন্দোলন

गांधीजी पूरा नाम कौन थी समस्ते जानते मोहनदास करमचांद गांधी जब नजा चौ यहाँ मन रख बोध हुए इस परीक्षार प्रश्न आसवि किं क्वेश्चन लिखा सहायक हम यही महान पुरुष व महात्मा गांधी पूरा नाम था मोहनदास करमचंद गांधी से अठारश अणस्तुरी ख्रीटाब्दोबर दुई तारिख में गुजरात पोरबंदर स्थान पोरबंदर नामक स्थान में जन्मग्रहण करते सी कौ पर जन्मग्रहण कर मन रखी था सी हो बनीिया पर जन्मग्रहण गांधीजी वैश्य बा बणिया परिवार जन्मग्रहण गरि अठर श अनसरी अक्टोबर दुई तारिख गुजराटर पोरबन्दर ठार जन्मग्रहण गरि अठर सय बयासी खिस्टाब्दले सि कस्तुरी बाबु विवाह गरिते वर्ष बयसे तेह्र वर्ष बयसेसी कस्तुरी बाबु विवाह बहिरे एटा भूल अच्छा कारण अठरश एकाशी मसहे कस्तुरी विवाह गरिदिनु गुगल क्यो कि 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 कस्तुरी केवी विवाह गरिठश एकाशी कि जे आम बहिर अठर श बयासी हुन्छ तेबै आमे अठर श बयासी बट एु क्वेश्चन फर्मेसन हेन कारण एटा नर्माल क्वेश्चन बहुत रेयर एु कोन हेन किन मन केते अठर सय अनस्तरी अक्टोबर दुई दिन गान्धीजी जन्मग्रहण गरि तेह्र वर्ष बयसे एटा पढिपऱ्यो कि गांधीजी केते वर्ष वयसहरू कहाँको विवाह गरिले कस्तर विवाह गरिदि वर्ष वयसले ते वर्ष वयसले अर्थात् अठर शो अणस्तरी अब तेह्र मसियो अठश अणस्तरी तेह्र मसिले केते बयासी अठर सौ बयासीले से कस्तरवा विवाह गरिसी तल ए गएर बक्स र तम जा कस्तुरीवा समे श्रद्धार बाबोर्धन गरि ना जमि तुम्र गाडी नाति सुधाम नाँ कुन सम्बोधन गरुन्छ कि डाकना थियो तर भनौँ न डाकना अझै सहीभरि कस्तुरी समस्तै गए सम्बोधन गर्दै लास्टको त्यो कि बानेहले डाकुले बापे कि देख गान्धीजी समस्त राजनैतिक कार्यकलापित रहे बहुत बन्दी हु अर्थात् कस्तुरी गान्धीजीको बहुत साहज गांधीजी गान्धीजी सहित कस्तुरी बहुत किन जेल जाइन्छ त यस्तो बहुत कि तर आसला देख

তাপেৰে অঠৰশ অঠাশীৰে সেই কণ কোৱাট গলে ইংল্ড কণপই গলে বাৰিষ্টৰী বা ওকিলাতি পঢ়িব ইংলণ্ড যাত্ৰা কলে তান্ধীজী লাইফেৰে বহুত সাৰা ইভেণ্ট এই অক্টোবৰ মাছৰে অঠৰশ অশী অক্টোবৰ মনে ৰখ কে অঠাশী অক্টোবৰৰে সেই বাৰিষ্টৰী বা ওকিলাতি পঢ়িব ইংল্ড যাত্ৰা কলে তাৰপৰা কেৱল ফেৰিলে তিনি বৰষুণ ফেৰিলে কেতে অঠৰশ একানবে জুন্ৰ ফেৰলে কেতে

गांधीजी गुजरात रु फेरी बारिस्टर भाव में राजकोट आउ बम्बे आईन व्यवसाय कले कलेटा मन रख कौटी राजकोट आउ बम्बे कौन है ना दादा अब्दुल्ला नामक जड़े भारतीय मुसलमान मानक मुसलमान व्यवसायी वकिल रूपे एक मोकदमा लड़वा से दक्षिण आफ्रिकार नाट नामक स्थान कोई भूल जाओ इन स्टोरी देख कौन ला ना गांधीजी आम भारत आसिक दक्षिण आफ्रिकार भारत जन लोक किए दादा अब्दुल्ला मन रखें नाँटा मन रख केवल दादा अब्दुल्ला सी जो जन भारतीय कि दक्षिण आफ्रिकार कौन व्यवसाय करते तो दक्षिण आफ्रिकार गोटे केस चल तो कौन से असुविधा से जो कौन दादा अब्दुल्ला हूँ जे व्यवसायी से व्यवसाय कर दक्षिण आफ्रिकार तो गए केस चल कह दादा अब्दुल्ला गोटे केस चला दक्षिण आफ्रिकार जेहेतु दादा अब्दुल्ला दक्षिण आफ्रिकार लांगुएज जानना गोटे भारतीय वकिल दरकार जी कौन दक्षिण आफ्रिकारादा अब्दुल्ला केस लड़ी पारे तो दादा अब्दुल्ला सांग हो किए मोहनदास करमचंद गांधी जे भाई हवच दादा अब्दुल् महात्मा गांधी भे बड भोत दादा अब्दुल साग तो दादा अब्दुल् कण कहले की मोहनदास करमचा सागले की मी गोष्ट कोकि दरकारे त्या भिंग होऊन किंवा महात्मा गांधी भेटू कण होत ना महात्मा गांधी कू बड़ भाई कहले बड़ भाई अर्थात किए दादा अब्जुला सांज जी बड़ भाई सीए महात्मा गांधी कर से कहे कि आर गांधी तू आम जाटिकी तो गांधीजी कड़े गले दक्षिण आफ्रिकार नाटाल नामक स्थान कोई सर्ट क्वेश्चन आसपार बहुत चांस अच्छी कि दक्षिण आफ्रिकार नाटाल नामक स्थान को जाते गांधीजी प्रश्न आसो गांधीजी दक्षिण आफ्रिकार क्योंठ जाते नाटाल्ते गांधीजी दक्षिण आफ्रिकार कौटी जाते हैं नाटा नामक स्थान को जाइए तापर चल कौन रही है देखा तो देख गांधी से यंग बेले एम ब्लेजर पिंधिकी बहुत भलसे से চে ক' নাটক গ'লে তাৰপৰা ক' দেখিলে ন যেতিয়া দক্ষিণ আফ্ৰিকাটো গ'লে তেতিয়া কোৱা জানিল্ৱেত শ্বেত মানে যিমানৰ অংগ ধৰাং বা যো মানৰ অংগ শ্বেত শ্বেত অৰ্থাৎ ধৰা ধৰা ৰং অৰ্থাৎ যোন মানৰ দেহ ধৰা ধৰা লোক মানে ইংৰাজী মানে ধৰা লোক মানে কি সেই ইংৰাজী বৰ্ণ বৈষম্য নীতি সেই কোটি দক্ষিণ আফ্ৰিকাৰে বৰ্ণবৈম অৰ্থাৎ কলা ঘৃণা কৰিলে ধৰা লোক সৈতে কলালোক বা গোৰা লোক মানে কলা মানে একা কাম কৰি পাৰিলে বৰ্ণবৈষম তুমি পঢ়ি থাকিব তাৰপৰা ক'ব দেখ

ଆମ ଇଣ୍ଡିଆକୁ ଯିଏ ବାହାରୁ ଆସିବ ସେ କ'ଣ ଭୋଟ୍ ଦେଇପାରିବ ଦେଖ ଦେଇପାରିବ ନାହିଁ କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ସେ ଭାରତର ପ୍ରମାଣପତ୍ର ପାଇଯିବ ଆମର ଗୋଟେ ସମ୍ବିଧାନରେ ଗୋଟେ ଆଇନ ଅଛି କି ଯଦି ସେ ଭାରତରେ ଏତିକି ବର୍ଷ ରହିଗଲେ ତାହେଲେ ସେ ଭାରତୀୟ ଭାବରେ ହେବେ ତା'ପରେ ସେ ଭାରତୀୟର ଭୋଟ୍ ଦେଇପାରିବେ କିନ୍ତୁ ଦକ୍ଷିଣ ଆଫ୍ରିକାରେ କ'ଣ ଜମା ବି ସେମାନେ ଭୋଟ୍ ଦେଇପାରୁନଥିଲେ ସେମାନଙ୍କୁ ସେମାନଙ୍କର ନାମ ପଞ୍ଜିକରଣ କରି ନିର୍ବାଚନ କର ଦେବାକୁ ପଡ଼ୁଥିଲା ଭୋଟ ଦେଉନଥିଲେ କିନ୍ତୁ ଭୋଟ ପାଇଁ କର ଦେଉଥିଲେ ସେମାନଙ୍କର ବସତି ପାଇଁ জৰ্ণকিন্ন অস্বাস্থ্যকৰ পৰিৱেশ স্থান উদ্দিষ্ট কৰা যাতে যি বসবাস কৰোঁ এই যে ভাৰতীয় মানে যি দক্ষিণ আফ্ৰিকাৰে সেই ভাল জাগা দেউতাকে মনেক আমাৰ যদি ভূৱনেশ্বৰ হ'ব স্মাৰ্ট চিট ভুবনেশ্বৰৰে ৰ তুমি কেলকানগিৰি ৰ ক'ৰ কলাহিৰে ৰোঁ এইভাল ক'ত মনেক বৰ্তমান যদি আমাৰ বাহু কি আচিব আমি তাৰ ভুবনেশ্বৰ ৰাখিব দিবা ভাল জাগে কাই আমি তোমাক কয় কি আমি কেতিয়া ভাল বুলি দেখিবা কিন্তু ক'ম ক'লে দক্ষিণ আফ্ৰিকাৰ লোকে কওঁতে কি আমি এই কৰিব তুমি মানে ভাৰতীয় মানুহ কৈছিল কি তুমে মানে যায়কি ক'ত ৰস্বাস্থ্যকৰ পৰিৱেশ ৰোহি ৰহা সম্ভৱ নহয় তাপেৰে ক' হৈছিল গোটেই আইন আছিল কি ৰাতি নটা ঘৰু বাৰিকি যাই পাৰ নে সেই মানুহ কোৱা কি ৰাতি নটা তুমি ঘৰু বাহি যাই পাৰিব নে আৰুপি গান্ধীজী কথা কণ হৈ লাঠি মাড় হৈ পৰে কয়ি কইাই তাৰপৰা কণ সেই ৰেলগাড়ীৰে যেতিবা ৰেলৱেৰ যি ডবা থাকে ফাৰ্ষ্ট ক্লাছ আছে চেকেণ্ড ক্লাছ ৰে যাত্রা করার দিয়েছিল অর্থাৎ রেলওয়ে যে ভালো ভাল ক্লাসগুলা যেতে কোণ খাই মিলে ভালো কেয়ার মিলে তো ভালো সর্িসস আমার ভারতীয় যাবার তুমি সেটি বসি কারণ সেইটি কেবল গোরা লোক মানে বসবে না তো বহু সারা কষ্ট দিয়ে দক্ষিণ গান্ধীজি লোক পাঠ সি সেগুলো সহলে না

গান্ধীজি তো রেল গাড়ি প্রথম শ্রেণী রে বসলে কিন্তু জনে শেত মানে জনে ধরা লোক কমপ্লেন কলা রেগাড়ি কর্মী সহ কর্মীকে যাই কমপ্লেন কলা তো তাকে গান্ধীজি বাহার করে দিয়ে জিনিসপত্র সব দিয়ে তো এইভাবে বহু সারা কষ্ট গান্ধীজি গান্ধীজি কলে এইসব ভুল চলছে কারণ মু কলা হয়েছি এর কারণ মু ভগবান মতো কলা তো দোষ না

তো বুঝিপার জন্য না ইতিহাস এইভাবে দেখবার কি আন্ধী যে আমি কন আমাদের এমনি কিছু হব যেটা বর্তমান পরিস্থিতি আমার ইতিহাস পড়ে বন্ধু মানে এটা আবশ্যকতা রয়েছে তো চল আমি দেখবে কোণ না যেত গান্ধীজি দেখলে এইসব জিনিস হচ্ছে সে কলে কি আসে কমিটি বিরোধ করা अनुष्ठान गठन कले कौपी ना जो सब भूल काम होता तो है दक्षिण आफ्रिकार प्रतिरोध तो केबे गठन 1894 तो आउ को पढि पढ़ीद तो अठरश अणस्तरी अक्टोबर दुईरे गांधीजी कौन होते जन्म होते अठरश बयाशी से कस्तरिया करले 1888 अठरश अथ रे अक्टोबर पढिया बारिस्टी पढ़ापाई गले गलेल्ड गले 1891 1891 जून रे जून रु पढ़ की फेरिकी आसीले तापर कौन 1894 रे से जोबले कौन जा দক্ষিণ আফ্ৰিকা যাইছিলে সেইসু অত্যাচাৰ দেখিকি গোটেই ৰাজনৈতিক অনুষ্ঠান গঠন কলে কে অশ চৌৰাব্বাৰ না ক'ৰ ঠা ভাৰতীয় কংগ্ৰেছ তাৰ না ক'লা নাটল ভাৰতীয় কংগ্ৰেছ আছিলে সেই গোটেই পত্ৰিকা প্ৰকাশ কৰিলে পত্ৰিকা নিয়ন অপিনি ইণ্ডিয়ান অপিনি মানে ভাৰতীয় মানৰ মতামত যদি আমি ইণ্ডিয়ান অপিনি কোনোৰে লেখিব ক' হ'ব ইণ্ডিয়ান মানে ক'ত ভাৰতীয় অপিনি মানে ক'ৰ মতামত ভাৰতীয় মানৰ মতামত নামক সম্বাদ পত্ৰিকা প্ৰকাশ কলে तो यह लिखो नहीं तुम इंग्लीश्रे लिखा लिख ये जमी लिखाई इंडिया ओपिनियन कारण आपको ट्रांसलेट तो करेंगे देख इंग्रेजी मरोधे संग्राम करेंगे गांधीजी नेतृत्व ना लगे गांधीजी कहुड़ी भूल कर इंग्रेजी मरुद्ध में बहुत सारा कार्यानुष्ठान विरोध में ठिया हाबा कारण भूल विरोध में आया कर्तव्य कारण जब भूल को, को समर्थ कर जो आम उ किसी अन्याय हो जाए आम चुप हो आम भूल कर

কারণ মো ভারতীয় ভাবে পরিচয় দেবার আবশ্যকতা মধ্যে না যে কোণ সবুটি পরিচয় দেওয়ার আবশ্যকতা না যে আবশ্যকতা আছে সেটি মুখে কিন্তু সদা ধরিকি বুঝি তার মানে ভুল তো বর্তমানে দক্ষিণ আফ্রিকা সরকার এক প্রণয়ন কি প্রত্যেক ভারতীয় প্রমাণপত্র নিজ সহ বহন করার বাধ্যতা কিন্তু গান্ধীজি উক্ত আইন বিরোধের আন্দোলন কলে গান্ধীজি কলে কি এই আইনটা ঠিক আন্দোলন কলে কোণ আন্দোলন না ସେପ୍ଟେମ୍ବର ଏଗାରରେ ଜୋହନ୍ସବର୍ଗ ଏମ୍ପାୟାର୍ ଥିଏଟର ଠାରେ ଥିବା ଏକ ସାଧାରଣ ସଭା ସଭାରେ ଗାନ୍ଧିଜୀ ଉପସ୍ଥିତ ଥିଲେ ତ ଏଇଠି ଗୋଟେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିବ ତୁମମାନେ ଅଷ୍ଟମ ସପ୍ତମ ଅଷ୍ଟମ ନବମରେ ପଢ଼ିଥିବ ଜୋହନ୍ସବର୍ଗ କ'ଣ ପାଇଁ ଫେମସ୍ ଦକ୍ଷିଣ ଆଫ୍ରିକାର ଜୋହନ୍ସବର୍ଗ ହେଉଛି ଆମ ପୃଥିବୀର ସବୁଠୁ ବଡ଼ ସୁନାଖଣି ମନେ ରଖ ଦକ୍ଷିଣ ଆଫ୍ରିକାର ଜୋହନ୍ସବର୍ଗ କ'ଣ ପୃଥିବୀର ବଡ଼ ସୁନାଖଣି ଦେଖ ଏଇଠୁ ଭୂଗୋଳ ସହିତ ମଧ୍ୟ ଆମେ ଜଏଣ୍ଟ ହେଉଛେ ତ ଏଇ ସମ୍ପର୍କ ଯୋଡ଼ିବାର ସେ ଇତିହାସ ଭୂଗୋଳ ଅର୍ଥନୀତି ବିଷୟରେ ବୁଝିପାରିଲ ନା ତ ମନେ ରଖ ଉଣେଇଶହ ଛଅ

कन अहिंसा भावना आन्दोलन पर अर्थात् हिंसा गरेक आन्दोलनकारी बन्दी कले जे तिमी आसिक मिसकि दल हैके आसि दक्षिण आफ्रिक सरकार कहिले त म क्रा चलैछ त मिचि लोक बान्धिक त गान्धीजीको मन्धिकिसिले गान्धीजीको जोहन्सवर्ग र काार बन्दी गरिरहेला एटि गांधीजी प्रथम थर बन्दी हुँदै कोही दक्षिण आफ्रिक र जोहन्स वर्ग कारगार

जति बेला दक्षिण आफ्रिका सरकार न मान्धीजीको बन्दी गरिदिसो आउ जो भारतीय मानिसले सबैले तपाईँ भूल गरु भूल टा त स्वीकार नकु मु त आहुरी बड भुल होला त समे भारतीय मिसिकै आन्दोलन गरेको त योभरि परिस्थिति सृष्टिलाप द्वारा ভারতীয় মানুষ উদ্দেশ্যে প্রণীত দেশা গমন নিষেধ আইন বিরোধে অনেক ভারতীয় উনিশশো আঠে অগস্টের নাটাল সীমা পার গমন কলে তো এটা কোণ না গোটা আইনটা কোণ আইন লা কি দেশা গমন নিষেধ অর্থাৎ তুমি দক্ষিণ আফ্রিকা বাহার মন ইচ্ছা যাইপার না এই আইন বিরোধে আমার বহুসারা ভারতীয় কোণ কলে না উনিশশো আঠে অগষ্টের মনে রাখ উনিশশো

तपाईँले कहाँ होला वर्ष अक्टोबर सही वर्ष अक्टोबर मै सौ आठ अक्टोबर गान्धीजीको बंदी कराला तो प्रथमे बंदी हुँदै उन्स छ पो उन्स आठ अक्टोबर गान्धीजीको अक्टोबर बहुत सारा लिङ्क अहि त आठ अक्टोबर गान्धीजी किथ गिरफे त देख एन् गुडाक आसेन कहाँ सारा मसिया इम्पोर्टान्ट मसि अहिले जुन परीक्षा आसे सब मसिया परीक्षा आसेन बुझिपल् एउ मसहे उनी आठ अक्टोबर हेले गिरफे आउने त का परीक्षा बहुत कम देखेको मिले बहुत कम तापर देखो ना देखोल प्रशमित हेबा परिवर्तन अधिक शक्तिशाला आन्दोलन थमी थमिलि कारण कर भर्ति लोक म जि आउँ भारतीय रहिले नि कहिले ते लोक भर्ति बर्तन आम सहित बहुत अन्याय हुन्छ सही पारि तपाईँ आन्दोलन पत अपेक्षा अधिक शक्तिशाला तर कला देख उन्स तेह्र मर्च चौधले दक्षिण आफ्रिकार उच्चतम न्यायालयर एक निष्पत्ति क्रमे खिस्टिया रीति नीति अनुसार सम्पादित हुन ओ पञ्जीकरण हुन भारतीय विवाह स्वीकृति प्रत्याहार गराला कन्टा उन्स तेह्र मर्च चौध के न एक तिन शून्य तिन एक चार त देख उन् तेह्र तारिक हे ते गए अधिक चौध त मासटा मार्च मर्च मास मन मनर उन्स तेह्र मार्च चौधले दक्षिण आफ्रिकार उच्चतम न्यायालय गोटे गए आइन प्रणयन कला कि खटन रीति नीति कारण दक्षिण आफ्रिक समेत जो बाहुन्छ खिस्टानु आम हिन्दू त खिस्टन रीतिनियन्त अनुसार जति न कि तमजिकरण पत्र नै व्यवहार तेह्र तपाईँ बाहरको खारज गरिदिनु तपाईँ बाहुहरू स्वीकृति दिया तो एउटा गोटे भूल कारण आम धर्मअनुसार पार आम भारतले कन् तम हिन्दू भावै पार खिस्टान भावी पार मुसलिम भावै पारो

তাৰপৰা ক' হ'ল ন গান্ধীজীৰ নূত সংগ্ৰাম নিকটৰে ইংৰেজ চৰকাৰ হাৰ মানিলে যিহেতু সংগ্ৰাম কলে গান্ধীজী ইংৰেজ মানে হাৰ মানি গলে আউনিজৰ আইনক প্ৰত্যাহাৰ কৰিব সেই বাধ্য হলে সেই সময়ত দক্ষিণ আফ্ৰিকাৰ শাসনৰ মুখ্য ঠিক জেনেৰেল স্মটছ তৈশশ তেৰ মচহাৰে দক্ষিণ আফ্ৰিকাৰ শাসনৰ মুখ্য কি জেনেৰেল স্মটছ মনে ৰখ কি জেনেৰাল স্মটছ তাৰপৰা আছিলে তোমপাই কাম তুমি কৰিব তাৰপৰা আছিলে ক'লা ন গান্ধী সেই সব ঠিক ঠাক কৰি দিলে पाखाखिसियल सबै ठिक ठाकला केस एरिदा अब्दुलाइ केस लडेको केस सरिगला भारतको फेले त उन्नाइश पन्ध्र जानुवरी नौ तारिख दिन गान्धीजी भारतको फेरि केही सौ पन्ध्र जानुवरी न इम्पोर्ट्यान्ट मस्या उन्े पन्ध्र जानुवरी नौ तारिख दिन गान्धीजी भारतको फेले के मन रक गुगल जाइक सर्च गर्नु यो भिडियो देखिसार पर गए खेन्ट नरेको जाँक गुगल सर्च कि एनआरआई डे त बर्तन एनआरआई डे हौ जानुवरी न कहीँ एनआरआई डे जानुवी ना जान्छ যেহেতু গান্ধীজি সেইদিন ভারতক ফেরিলে দেখ প্রথম থাক ভারত ফের সেই ইংলান যাই কিন্তু দক্ষিণ আফ্রিকা সে ভারতকে নয় জানুয়ারি নামে এনআরআই ডে রূপে পান করুচে বুঝিপার না আমার আই যে আমার আমি সেদিন স্বাগত আমার কি আপনার মানে দেশকে আসলে তো মনে গান্ধীজি কেবে যাইলে কেবে আসলে জানুয়ারি নারিখ দিন আসলে উনিশশো পনেরো জানুয়ারি নারিখ দিন গান্ধীজি गांधीजीं गुरु किंवा राजनैतिक गुरु गांधीजीं राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले एटी गोटे प्रश्न मनरख सुभाष चंद्र राजनीतिक गुरु किंवा चित्तरंजन दास विषय किर पढय आसुवा काही किंवा सुभाष चंद्र बोषकर राजनीतिक गुरु होित्तरंजन दास ए कंपेयर कर कंपेयर कर गोपाल कृष्ण गोखले होऊन राजनीतिक गुरु सुभाष चंद्र बोषकर चित्तरंजन दास होऊन राजनीतिक गुरु बुजिपार যেতে বেলা তাঁর রনৈতিক গুরুকে গোপালকৃষ্ণ গোখলে সে পচারে কি গুরুদেব মু কম এই টাইমে তো মহাত্মা গান্ধী গোপাল কৃষ্ণ গোখলে বাবা গোটে বর্ষ তো বিষয় এই যে পরিস্থিতি হয়েছে সে পিস্থিতি বিষয়ে জান চালি কারণ বিনা আসি তোতে হরাই দেবে তো নলেজ চালি তো গোটে বর্ষ তু তো কথা মানে কি গান্ধীজি গোটে বর্ষ পুরা দূরে

गांधीजी गान्धीजी कि सत्याग्रह मैले डरु नु अब भिनु नुहाँ सत्याग्रह हौ सत्यप्रति आग्रह सत्य सत्यको आम सामनाुछु बा सत्य शांतिपूर्ण भावना आन्दोलन गरेको हुन्छ सत्याग्रह लक्ष्य र गोटिए लक्ष्य त उइस सतरले इङ्ग्रेजी उपनिवेश गुड्नु उपन्वेश गुडिकै भारतीय नियुक्ति बन्द विरोध विरोधले सत्याग्रह आरम्भ धमक धमकद गांधीजी यही नियुक्ति बन्द गरेर सफल हुँदै तापर कला उन्स पन्ध्र आसिले उन्नैश पन्ध्र जानुवरी नै आसिले

তোমার উপনিবেশনে আপ ভারতীয় কেবি চাকরি করবে না বন্ধ কর এই প্রথা কারণ যে ভারতীয় যাই চাকি করলে তো সে বহু সারা লিক করে আমার কোণ ভারতীয় কথা করলে আন্ড এটা বহু বড় সমস্যা তো কি তুমি এটা বন্ধ কর যদি করি তো কথা কারণ লোক দক্ষিণ আফ্রিকার যাই ভারত যাই দক্ষিণ আফ্রিকার হলাই সরকার তো ভারতের তার কম ভ্যালু কথা ইংরেজ মানে আইন পাস কলে কি কো আউ ভারতীয় ইংরেজ মানুষ উপনিবেশনে কাম করবে এটা গোটে ভালো আইন লা তো প্রারম্ভিক স্তরের ভারতীয় সরকার দ্বারা সংগঠিত হয়েতক আন্দোলন সফলতা তাঁর প্রসিদ্ধি আনি বহুসারা আন্দোলন কোথাও সফলতা গান্ধীজি প্রসিদ্ধি আনি গান্ধীজি জনাই কি হোজনের জন মানুষ অনেক গান্ধীজি যে পুরা বহু ভালো মানুষ যে কোণ গোটে আন্দোলনকে ভালোভাবে সম্ভা পড়ছেন তাপরে এইটু আব চম্পারন আন্দোলন আমি পরবর্তী ক্লাসে চম্পারণ আন্দোলন পড়ে পিলা মানে বহু সারা আন্দোলন আছে চম্পারন আন্দোলন খেড়া আন্দোলন बहुत सारा आंदोलन को बहुत आम भिजुआल कर चेस्टा करें मैपिंग वेर पढ़ाई चेस्टा तो भिडोटी भल लगि गोटे कमेंट प्लीज केमती भिड लगी आप एत सारा हिस्ट्री पढ़ी थे टीचर मानूर कमी लगे कमेन्ट्रे जनईद भिडी शेष पर्यटन देखते हुए अनेक अनक धन्यवाद देखा परवर्ती भिड में जय जगन्नाथ बांधे उत्कल जाना मुझ गणेश आपंथे स्वागत करी गोटे नुआ भिडे देखा परवर्ती भिड में जय जगन्नाथ बंदे उत्कल जानानी